बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले आपको बताएं कि सुई सदरन गैस के निज़ाम में फनी खराबी। शहर के बेशतर इलाकों में गैस की फराहमी बंद हो गई। बेशतर इलाकों में गैस बंदिश और कम प्रेशर की शिकायत सामने आ रही है। नॉर्थ कराची, मलीर, मॉडल कॉलोनी, गुलशन इकबाल मुतासर हैं। नॉर्थ नाजिमाबाद, सुरजानी, नाजिमाबाद, लियाकताबाद में भी गैस गायब है। गडाब, काठोर समेत मुख्तलिफ इलाकों में गैस की फराहमी बंद है। तर्जुमान सुई गैस का कहना है कि शहर के 20 से 25% इलाकों में सप्लाई मुतासिर है। मजीद इस पर क्या तफसीलात हैं, जान लेते हैं अपनी नुमाइंदा हमना निसार जो हमारे साथ मौजूद है। हमना, बताइएगा और कौन से इलाके हैं जहाँ पर इस वक्त गैस बंदिश है? जी बिल्कुल, सुई सदरन के निज़ाम में फ़नी ख़राबी के बाइस शहर के मुतादिद इलाकों में गैस की फराहमी जो है वो मुतासिर हो चुकी है। और इस वक्त मैं लियारी के इलाके में मौजूद हूँ, जहाँ पे गैस की गैर एलानिया लोड शेडिंग वैसे ही बहुत ज़्यादा है। और इस वक्त जो है यहाँ गैस के बहाली बंद होने के बाद जो है यहाँ कमर्शियल सारिफीन जो है वो भी काफ़ी परेशान है। हमारे साथ मौजूद है, उनसे हम बात करते हैं। जी बताइएगा, गैस के निज़ाम में फ़नी ख़राबी के बाइस यहाँ पे किस मुश्किलात का सामना है आपको? जी बिल्कुल, आज के दिन तो ऐसा लग रहा है कि जैसे बिल्कुल ही वाल बंद कर दिया गया है और रही से ही कसर भी पूरी हो गई है। नॉर्मल डेज़ के अंदर तो बिल्कुल भी आप समझें गैस होता ही नहीं है। ओल्ड सिटी एरियाज़ हैं, यहाँ तो पहुँचते ही नहीं है। अभी हम जैसे हैं जिन्हें अपने काम को वर्क करना है तो हम किसी ना कोशिश करते हैं कि अपने सिलेंडर इस्तेमाल करें। आप जानते हैं कि गरीब इलाके हैं, यहाँ पर सिलेंडर, फिर उनकी कीमत, फिर उसके अंदर जो इनकी डंडी मारने की आदत हैं कि उसके अंदर जो है ना ये हवा भर देते हैं, तो बड़ा काम चलाना और ये बड़ा मुश्किल हो गया है। और लोगों को उस कम रेट के ऊपर गरीब इलाके हैं उनको प्रोवाइड करना हम जैसे कमर्शियलों के लिए बड़ी मुश्किल हो जाती है। तो हम तो कोशिश करते हैं देने के लिए। तो हम एक रिक्वेस्ट करते हैं कि खुसूसी तौर पे इन इलाकों में जहाँ की आमदनी कम है लोगों की और जहाँ पे लोग इन मामले में परेशान रहते हैं, मेहरबानी करके इस जगह पे खुसूसी अपना तवज्जो दी जाए और इन मामलात को फिलफौर तौर पे अपने जैसे आप लोग मीडिया हैं, आपकी मेहरबानी है जो आप लोग आज पर मामलात को उठाते रहते हैं। लेकिन ये कि फिर कुछ दिन बेहतर हो जाता है, फिर वही जो है ना आप मामलात ख़राब हो जाते हैं। तो ये मुख्तलिफ इलाकों में गैस की फराहमी बंद है। तर्जुमान सुई गैस का कहना है कि शहर के 20 से 25% इलाकों को मुतासिर हुआ है ये गैस। सुई सदरन गैस के निज़ाम में फ़नी खराबी आ चुकी है और आपको बताएं कि शहर के बेशतर इलाकों में गैस की फराहमी बंद हो गई है। तो आप लोगों से भी दरख्वास्त है, हुकूमत से दरख्वास्त है कि ख़ास तौर पे इन छोटे इलाकों के लिए मेहरबानी करके नज़रसानी करें और कोई खुसूसी पैकेज हो या खुसूसी ऐसे आर्स हों कि जिनके अंदर आम घराने लोग इससे मुस्तफ़ीद हो सकें और हम कमर्शियल जैसे लोग भी इसको सिस्टम बना सकें इसका। जी हमारे साथ और भी यहाँ पे घरेलू सारिफीन भी मौजूद है। खाने पीने का किस तरह मैनेज कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गैस तो आज से बंद नहीं है, मेरे ख्याल 6-7 महीने से बंद है। आज तो आया ही नहीं है, हवा भी नहीं आ रही है। तो ये 6 महीने से लोग बड़ी अजियत का शिकार हैं कि आखिर ये गैस हमारे जो कराची में आ रही थी वो गैस गई कहाँ। तो गैस को हम सिर्फ नाम सुन रहे कि गैस आ रही है, जब हम गैस करते हैं तो उसमें से सिर्फ काला। बहुत शुक्रिया हमना निसार, आप हमें अपडेट कर रही थी। सुई सदरन गैस की निज़ाम में फ़नी खराबी। शहर के बेशतर इलाकों में गैस की फराहमी बंद हो गई है। इंतज़ामिया ने कहा था कि 6 बजे से कबल गैस की फराहमी जो है उसको यकीनी बना दिया जाएगा, लेकिन 7:30 बजने वाले हैं, अभी तक गैस की फराहमी मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं हो सकी। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने कराची के मुख्तलिफ इलाकों में गैस की बंदिश पर नोटिस से लिया। इम्तियाज़ शेख ने कहा कि गैस की बंदिश की वजह से अवाम को सख्त मुश्किलात का सामना है। वज़ीर तवानाई सिंध इम्तियाज़ शेख ने मुख्तलिफ इलाकों में दोपहर के बाद गैस सप्लाई बंद होने का नोटिस देते हुए कहा कि सुई सदरन की हठधर्मी हद से ज़्यादा तजावुज़ कर चुकी है। इम्तियाज़ शेख ने बयान में कहा है कि दोपहर के वक्त गैस की बंदिश का कोई जवाज़ नहीं बनता। सूबाई वज़ीर तवानाई ने कहा है कि सुई सदरन गैस फौरी तौर पर गैस की फराहमी को यकीनी बनाए। बुलेटिन में अब आपको बताएं कि कराची वालों के लिए ट्रांसपोर्ट के शोबे में एक नई खुशखबरी है। चीनी कंपनी यूटोंग की ग्रीन हाइब्रिड बस कराची पहुंच गई। ये डीजल हाइब्रिड बसें कराची में ही असेंबल की जाएंगी। वज़ीर ट्रांसपोर्ट सिंध शर्जील इनाम मेमन ने चीनी कंपनी के ओहदेदारों के साथ बस का इफ्तिताह किया।
कराची वालों के लिए ट्रांसपोर्ट के शोबे में एक नई खुशखबरी। मकामी होटल में शर्जील इनाम मेमन ने चीनी कंपनी के अहदेदारों के हमरा हाइब्रिड बस का इफ्तिताह कर दिया। तकरीब से खिताब में वजीर ट्रांसपोर्ट शर्जील मेमन ने कहा कि ग्रीन हाइब्रिड बसें सूबा सिंध के तमाम अजला में चलाई जाएंगी। डीजल हाइब्रिड बसें कराची में ही असम्बल की जाएंगी। हमने यू टोंग मास्टर को कहा कि आप जितनी भी बसें बनाएंगे हम खरीद कर लेंगे। 5000 बसें भी हम खरीद कर सकते हैं। लेकिन बसेस का ऑर्डर का इशू है कि बसेस चाइना में जो है वो बीच में लॉकडाउन चल रहा था तो उनकी प्रोडक्शन बंद थी। अब प्रोडक्शन शुरू हुई तो उनके पूरी दुनिया के ऑर्डर्स प्लेस करने हैं। मैंने अभी आपके आने से पहले अपने खिताब में यूटोंग और मास्टर्स को कहा कि जी जितनी बसें आप बना सकते हैं सारी की सारी बसेस हम ख़रीदने के लिए तैयार हैं एज ए सिंध गवर्नमेंट। हम सिंध के हर ज़िले में चलाएंगे। लीडरशिप का विजन और चीफ मिनिस्टर साहब का विजन बिल्कुल क्लियर है। सिर्फ जैसे जैसे हमें सप्लाई मिलती जाएगी वो सारी बसेस खरीदते रहेंगे। वजीर ट्रांसपोर्ट ने मजीद कहा कि हमने पीपल्स बस, पिंक बस और ईवी बस के बाद डीजल हाइब्रिड बस ले आए हैं। कराची में ट्रांसपोर्ट का मसला हल करना सिंध हुकूमत की अवलीन तरजीह है। रेड लाइन पे काम हो रहा है, उस पर थोड़ी शिकायत आ रही है, उसको भी हमने एक्सपेडाइट किया हुआ है। येलो लाइन BRT जो है वो भी इंशाल्लाह उसका भी हमने प्रोसेस कर दिए हैं, वो भी जल्दी उसका ग्राउंड ब्रेकिंग हो जाएगी। तो सारे प्रोजेक्ट्स में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध हुकूमत संजीदगी के साथ काम कर रही है और इंशाल्लाह ताला सिंध भर के लोगों को, खुसूसी तौर पर कराची के लोगों को सहूलत में ज़्यादा से ज़्यादा मिलती रहेंगी। तकरीब से यू टोंग कंपनी के मिस्टर पाउल्स, नदीम मलिक और दीगर ने खिताब किया। हाइब्रिड बस की चाबी शर्जील इनाम मेमन के सुपर्द की गई। कैमरामैन इब्राहिम खान के साथ आजिज जमाली, कराची। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी का रिलीफ ताहाल आवाम तक ना पहुँच सका। कराची में पब्लिक ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी ना होने पर शहरी फट पड़े। मजीद तफसीलात काविश मेमन की रिपोर्ट में। पब्लिक ट्रांसपोर्टर्स की गुंडागर्दी, पेट्रोल सस्ता होने के बावजूद किरायों में कमी से इनकार। पब्लिक ट्रांसपोर्टर के किरायों में कमी न होने पर शहरी फट पड़े। कहा हर कोई मनमानी कर रहा है। अब पेट्रोल सस्ता हुआ है तो आवाम तक रिलीफ पहुंचना चाहिए। तो ये भाई किराया कम होगा भी नहीं। जब 5 रुपया बढ़ता है तो 10 रुपया पर हेड बढ़ा देते हैं। जब कम होता है तो इनकी लुगत में काम करना है ही नहीं। ये जो 12 रुपये का रिलीफ दिया गया है ये वक्ती रिलीफ है, लेकिन इसके कोई भी असरात आवाम तक पहुँच नहीं पा रहे हैं क्योंकि इसकी कोई मॉनिटरिंग नहीं हो रही है, कोई निज़ाम नहीं है, ना कोई सुपरविजन है। काम तो हर चीज़ में होना चाहिए मेरे भाई, खाली पेट्रोल ही क्यों, और ज़रूरियात ज़िंदगी नहीं है, सब में काम होना चाहिए। शहरियों ने हुकूमत से मुतालबा किया कि ट्रांसपोर्ट के किरायों में कमी पर अमल दरामद करवाया जाए। कैमरामैन सज्जाद के हमरा काविश मेमन, सिटी 21। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का बड़ा फैसला। कराची में कौमी असम्बली के हल्का NA 239 पर इलेक्शन 28 मई को होगा। हल्के पर 2 उम्मीदवारों के दरमियान मुकाबला होगा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकरम चीमा और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मोहम्मद यासीन उम्मीदवार हैं। नशिस्त इमरान खान के इस्तीफे से खाली हुई थी। बात करेंगे इख्तिदार अनवर से। इख्तिदार, क्या वजूहात हैं, किसी और पार्टी का उम्मीदवार मद्दे मुकाबल नहीं है यहाँ पर? बहुत जनाब, आपका साबिक वजीर आजम इमरान खान के इस्तीफे से खाली होने वाली कराची में हल्का ने 239 शाफिदर कॉलोनी की नशिस्त पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फौरी तौर पर इलेक्शन करवाने के अहकाम जारी किए हैं। इससे पहले इलेक्शन कमीशन ने मौक़िफ़ अपनाया था कि यहाँ पर चूंकि 3 महीने से कम का वक्त है तो ये इलेक्शन नहीं हो सकते, लेकिन अब इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने इस बात का फैसला किया है कि इस हल्के में पाकिस्तान भर का आखिरी ज़िमनी इलेक्शन जो है वो यहाँ पर होगा। हैरानकुन तौर पर यहाँ सिर्फ 2 उम्मीदवार इस दफा मद्दे मुकाबिल हैं। एक का नाम है अकरम चीमा, जिनका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से और वो पहले भी यहाँ से MNA थे। उनके इस्तीफे से नशिस्त खाली हुई तो इमरान खान जीत गए थे। एक बार फिर अकरम चीमा उम्मीदवार हैं, जबकि दूसरी तरफ तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के मोहम्मद यासीन यहाँ पर उम्मीदवार हैं। इन दोनों उम्मीदवारों के दरमियान 28 मई को मुकाबला होगा। हल्के मजमूई तौर पर 6 लाख वोटर हैं। यहाँ से अकरम चीमा साहब ने 65,000 वोट लेके और इमरान खान साहब ने 40,000 वोट लेके जो है कामयाबी हासिल की थी। लेकिन इस बार 28 मई को इलेक्शन है और 2 उम्मीदवार मध्य मुकाबिल हैं। ये पाकिस्तान भर में होने वाला आखिरी ज़िमनी इलेक्शन होगा। जी बहुत शुक्रिया इख्तिदार, आपने हमें अपडेट किया। और PTI रहनुमा अली जैदी ने 9 मई के वाक़यात की मजम्मत की है। कहते हैं जो TV स्क्रीन पर चला उसकी मजम्मत करता हूँ। मजीद कहा कि पार्टी छोड़ने की खबरें बेबुनियाद हैं। माथे पर गोली मारनी है मार दो, पार्टी नहीं छोड़ूंगा।
زیدی نے تحریک انصاف چھوڑنے کی خبروں کی تردید کر دی۔ سابق وفاقی وزیر اور پی ٹی آئی سندھ کے صدر علی زیدی نے ضیاء الدین اسپتال کے باہر پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ ریاست کے اثاثوں پر حملہ قبول نہیں کرتے۔ خان صاحب نے ہمیشہ دہشت گردی کے خلاف تربیت کی تھی، لیکن ملک میں سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا گیا۔ سب سے زیادہ تکلیف یادگار شہداء جلانے پر ہوئی۔ اگر پاکستان کے ہے ملک تو یہ پاکستان کے اثاثے ہیں، اور مجھے بڑی افسوس سے کہنا پڑا، میں نے دیکھا کہ جس طرح کے وہ پہلے وہ کور کمانڈر صاحب کے گھر میں جناح ہاؤس جسے کہتے ہیں جو توڑ پھوڑ کی، یہ میں تو پی ٹی آئی تو یہ تھی کوئی نہیں، مجھے پتہ نہیں کیا تھا۔ اس کے بعد میاں والی کے کورٹ کو جلا دیا میاں والی میں۔ علی زیدی بولے جن لوگوں نے سرکاری املاک کو نقصان پہنچایا ان کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ فوج ہمارا ادارہ ہے، یہ فوج ہماری ہے۔ آپ کے بارڈرز کی حفاظت کون کرتا ہے؟ آپ کی سمندری حدود کی حفاظت کون کرتا ہے؟ میں ادھر ہی وزیر تھا نا، یہیں سے شروع ہوتی تھی، مجھے پتہ ہے نا نیوی کیا کرتی ہے۔ آپ کی فضائی حدود کی کون حفاظت کرتا ہے؟ کس نے پلوامہ کیا؟ پاکستان ایئر فورس نے، اس کا جہاز آپ جلا رہے ہو۔ آپ کے بارڈرز کی پروٹیکشن کون کرتا ہے؟ فوج کرتی ہے۔ فوج ہم سے ہے اور ہم فوج سے ہیں۔ پی ٹی آئی رہنما کے مطابق وہ شخص تحریک انصاف کا ہو ہی نہیں سکتا جو جلاؤ گھیراؤ کرے۔ انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف تب چھوڑوں گا جب عمران خان پارٹی چھوڑیں گے۔ کیمرامین حسن مہدی کے ساتھ سید نعمان گل، سٹی 21۔ بلدیاتی الیکشن کے دوسرے مرحلے کا شیڈیول صوبائی وزیر اطلاع شرجیل انعام میمن نے تحفظات کا اظہار کر دیا۔ الیکشن کمیشن سے نظر ثانی کا بھی مطالبہ کر ڈالا۔ سندھ اسمبلی میں خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پہلے فیز کے بلدیاتی انتخابات کو 1 سال ہو چکا، دوسرا فیز بھی مکمل ہو گیا، حلف برداری نہیں ہو سکی۔ شیڈیول جو جاری کیا گیا اس میں بھی تاخیر ہے، ارکان میں تشویش پائی جا رہی ہے۔ پہلا فیز لوکل گورنمنٹ الیکشن کا جو سندھ میں ہوا، خاص طور پر آپ کے ڈویژنز میں اور ڈسٹرکٹس میں، اس کو پورا سال ہو گیا ہے۔ پورا سال ہو گیا ہے کہ وہاں کے لوگوں نے ووٹ دیے، اپنے منتخب نمائندوں کو، ان کو الیکٹ کیا، اور اس لیے کیا کہ جب وہ آئیں اور وہ آ کے اپنا فنکشن سٹارٹ کریں، اور اس کے بعد تاکہ ان کے جو گراس روٹ پہ ایشوز ہیں وہ ریزالو ہو سکیں۔ پہلا فیز ہوا، پھر آپ کو پتا چلا کہ پھر جو چیزیں ہوتی رہیں، پھر سیکنڈ فیز ہوا، اس میں ڈیلے۔ اب سر 1 سال ہو گیا ہے، اگر فرسٹ فیز والا وہ کاؤنٹ کروں تو 1 سال ہو گیا ہے کہ 1 سال تک جو ہے ابھی تک وہ لوگ ایسے گھر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کا نہ ان کی اوتھ ہوا ہے، نہ انہوں نے اپنے آفس ریزیوم کی ہے، اور اب ایک نیا شیڈیول آیا ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی طرف سے، اور وہ بھی اتنا انہوں نے ڈیلے کر کے شیڈول دیے ہیں کہ پہلے ممبرز جو ہیں، وہ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جی فائلنگ آف نامینیشن پیپرز ممبرز کی سبمیشن فار دا ریٹرننگ آفیسر کی پہلے ہوگی، پھر اسکروٹنی نامینیشن پیپر ہوگی ریٹرننگ آفیسر کے پاس، پھر ڈیٹس اس کی فائلنگ کی اگینسٹ دا ڈیسیژن آف دا ریٹرننگ آفیسرز، پھر لاسٹ ڈیٹ آف اپیل بائی دا اپیل اتھارٹی۔ تو یہ پروسیجر ہے۔ اوتھ جو انہوں نے کہا ہے الیکٹڈ ممبرز کا وہ ہے 10 جون کو، کمنگ 10 جون، نیکسٹ 10 جون کو۔ اوکے۔ اور سر اس کے بعد 26 جون کو گورنر صاحب آپ نے کیا پرچی بھیجی ہے؟ اچھا، اب سر 10 جون کو انہوں نے جو ہے وہ اوتھ ہوگا سارے ممبرز کا، ابھی بھی سمجھے آلموسٹ 1 مہینہ پڑا ہے۔ کہ سابق وفاقی وزیر فیصل واوڈا پریس کانفرنس کر رہے ہیں۔ آپ کے جو شہید ہو رہے ہیں جوان، ان کی قدر کرے، وہ بھی ہم میں سے ہی ہے۔ وہ وہاں جانے دیتے اور یہاں ہم سیاست کا بازار چمکاتے ہیں، شرم آنی چاہیے۔ پولیس، جو حال پولیس کا آپ نے کیا، پولیس ہماری ایسی نہیں تھی، اس کو کھڑا کریں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، عدلیہ کو طاقتور کریں۔ جو ہمارے علماء دین ہیں ان سے کہتا ہوں کہ چھوٹی چھوٹی باتوں میں تو آپ فتوے دیتے ہیں، آ کر اپنا رول پلے کریں۔ جو وکلا ہے ہماری، جو بیک بون ہے، پڑھی لکھی قوم بھی ہے، قانون بھی جانتی ہے، وہ آگے بڑھیں۔ اب ملک بچانے کی باری ہے، آدھا کھیل بند کریں، یہاں بھی اچھے، وہاں بھی اچھے، ادھر بھی اچھے، فوج میں بھی کوئی چیز غلط ہوگی تو کھڑے ہوں گے ہم۔ یہ اصول بنائیں۔ ہاں، میں نے 6 مہینے پہلے جو ساری باتیں کی تھی، ایک بات، نہ میں قتل کا حصہ بنا، نہ قتل و غارت کا حصہ بنا، نہ میں افواج کے خلاف پروپیگنڈا کا حصہ بنا، نہ میں آگ لگانے والوں میں سے ان کا حصہ بنا۔ اگر مجھے اس چیز کے اوپر سیاست کرنی ہے کہ میں لوگ معصوموں کو اپنے اقتدار کے لیے، اپنی ہوس کے لیے، اپنی نالائکی چھپانے کے لیے، اپنی کرپشن بچانے کے لیے بچے، معصوم ماں بہن بیٹیوں کو گمراہ کروں اور اپنی تنصیبات میں آگ لگوا دوں، پاکستان کو آگ میں جھونک دوں، تو میں اس سیاست کو لعنت بھیجتا ہوں۔
آج اپنے آپ کو سیاستدان کہلوانے والا، اسٹوڈنٹ بھی کہلانے والا شرمناک چیز ہے۔ پھر میری گزارش آخر میں ہوگی کہ پلیز آرمی ایکٹ کے تحت ضرور ایکٹ کریں، سخت سے سخت سزا دیں، اس میں دو رائے نہیں ہونی چاہیے اور ڈیلے نہیں ہونا چاہیے، انصاف ہوتا ہوا نظر آنا چاہیے۔ جو جیلوں میں قیادتیں بیٹھی ہوئی ہیں جن میں گٹر کے کیڑے سانپ موجود ہیں اور خاص بھی موجود ہیں، جن کی خاص ڈائریکشن کے تحت گھر میں بھی وار ہوا ہے، ان سب کو کیفے کردار تک پہنچائے، لیکن ان معصوم بچوں کا ضرور خیال رکھیں جو گمراہ ہو گئے۔ ان ماں بہن بیٹیوں کو پلیز تھوڑا سا ان کے لیے ایز آف کریں، ان کو گمراہ کیا گیا ہے ایک سازش کے تحت، مذمت سازش کے تحت آرگنائزڈ وے میں ان کو، کیونکہ میں حصہ رہا ہوں، مجھے ایگزیکٹلی پتا کیا ہوا ہے، اور یہ بھی میں پیٹ کر 9 مئی سے پہلے بھی کہتا رہا، 9 مئی کو بھی یہ کہتا رہا کہ آپ لوگ گمراہ نہ ہو، آپ سے آگ لگوائیں گے، آپ کا کوئی والی وارث نہیں ہوگا، آپ کو چھڑانے بھی کوئی نہیں آئے گا۔ اور آپ نے دیکھا، پاکستانی قوم نے دیکھا کہ آج سب نے تحریک انصاف کے لیڈرز نے لا تعلقی کا اظہار کر دیا ہے کہ ہمارا ان بچوں سے، ماں بہن بیٹیوں سے کوئی تعلق نہیں، تو پھر کیوں کر رہے ہیں؟ آپ لوگوں کو عقل سے کام لینا چاہیے، ضرور پسند کریں پارٹیز کو، پولیٹیکل پارٹیز کو ضرور خیال کریں، ان کے ساتھ کھڑے ہوں، پرامن احتجاج بھی کریں، اپنی آواز کو اٹھائیں، لیکن کسی کے کہنے پہ آگ، قتل و غارت جیسی چیزوں میں نہ ملوث ہوں، کیونکہ جب آپ کے گھر سے آپ کو اٹھایا جائے گا اور آرمی ایکٹ کے تحت یا سپریم کورٹ کے تحت یا ہائی کورٹ کے تحت قانونی طور پہ سزائیں ہوں گی، تو آپ کا والی وارث کوئی نہیں ہوگا، آپ کی پوری زندگی تباہ ہو جائے گی، آپ رل جائیں گے۔ پھر کہتا ہوں، ان بغیرتوں پہ اعتماد نہ کریں، ابھی یہ بغیرت کیڑوں کی لائن شروع ہوئی ہے، ابھی اس میں سانپ بھی میسج کروا رہے ہیں، اور میں آئندہ آنے والی جتنی پریس کانفرنسز ہوگی قوم کو شواہد بھی دوں گا، جیسے میری ہر بات سچی ہوتی جا رہی ہے اللہ کے فضل سے، شواہد بھی دوں گا کہ یہ کتنے بے ایمان، کتنے منظم طریقے سے یہ سب کچھ کرواتے ہیں، فرمائشی پروگرام سے جاتے ہیں اور پھر بغیرت آ کے روتے بھی ہیں، درد بھی دکھاتے ہیں، اور ادھر بھی کھیلتے ہیں اور ادھر بھی کھیلتے ہیں۔ یہ وہی لوگ ہیں جنہوں نے ملک کا یہ تماشا کیا۔ میں کسی پولیٹیکل پارٹی کا ابھی نام لینا پسند نہیں کروں گا، لیکن میں یہ ضرور بتا رہا ہوں کہ عمران خان صاحب کو فائنلی یہ سارے بغیرت مل کر اس بند گلی میں لے آئے ہیں کہ اللہ تعالیٰ تو نکال سکتا ہے، ورنہ دنیا کی کوئی طاقت اب اس چیز کو نہیں بچا سکتی۔ اب ہمارا ڈیسائیڈنگ پوائنٹ آ چکا ہے کہ یا سیاست یا سیاسی پارٹی کا کھڑا ہونا ہے پیچھے، یا پاکستان کے لیے کھڑا ہونا ہے۔ اب پاکستان اور سیاست اور سیاسی پارٹیوں کا ڈفرینشیٹ کر کے ہمیں کھڑا ہونا ہے۔ لعنت بھیجیں پالیٹکس کو، لعنت بھیجیں سیاسی پارٹیوں کو، لعنت بھیجیں سب کو۔ پاکستان کیا کھڑے ہوں، پاکستان ہے تو ہم ہیں، پاکستان ہے تو عدلیہ ہے، پاکستان ہے تو فوج ہے، پاکستان ہے تو یہ عزت، میڈیا، ریکگنیشن ساری ہے۔ اصولوں کی سیاست کریں۔ میں 6 مہینے پہلے نکلا تھا تو بڑی باتیں میں نے اپنے بارے میں سنی، اور یہی بغیرتوں کا میں ذکر کرتا آ رہا تھا، اور آج بغیرت جو ہے وہ ایکسپوز ہو رہے ہیں پورے پاکستان کے آگے۔ یہ میڈیا والے میرے دوست بیٹھے تنقید مجھ پہ ہی بہت کرتے ہیں، بہت سکھایا انہوں نے مجھے 15 سال میں، آج خود کہہ رہے ہیں آف دا ریکارڈ، ان کو سب پتہ ہے، ان کو وہ پتہ ہے جو ہمارے دل میں ہوتا ہے۔ تو پاکستانیت جگائیں۔ میں بھی کوئی اتنا بڑا پاکستانی یا شلوار قمیض پہن کے پرائیڈ لینے والا آدمی نہیں تھا، ہمیں وہ تربیت ملی تھی جس تربیت کے تحت ہمیشہ اوپر جھگڑا لو، اصول کا جھگڑا لو، اصول پہ کھڑے رہو، اصول میں خلاف اپنے گھر والوں کے بھی آگے کھڑے ہو جاؤ۔ ہم تو کھڑے ہو گئے، لیکن اب اگر یہ جنگ لڑنی پڑی پاکستان کو بچانے کے لیے، کسی صورت تک جانا پڑا، اور اپنے اداروں کو اور اپنی افواج کو اور اپنے شہیدوں کو بچانے اور ڈیفینڈ کرنے کے لیے کسی حد تک جانا پڑے گا، ہم جائیں گے، اور میں جاؤں گا۔ کسی کا باپ کچھ کر سکتا ہے میرا تو کر لے، میری جتنی فائلیں ہیں کھول سکتے ہیں تو کھول لیں، کیونکہ میرے پاس ڈرنے کے لیے کچھ ہے نہیں، اس لیے میں کھل کے بولتا ہوں اور بولتا رہوں گا۔ اور سوشل میڈیا کے بچوں کو میرا خاص پیغام ہے کہ پلیز گمراہی کے کام میں نہ کریں، کیونکہ جب قانونی کارروائی ہوگی تو پھر آپ کی کی بورڈ سے زیادہ چیخوں کی آوازیں آتی ہیں، وہ نہ کریں۔ آپ نے جس تمام تر صورتحال کا ذکر کیا، 9 مئی کا جو یہ سیاہ ترین دن پاکستان کی تاریخ میں آیا، اس کے پیچھے وہ کون سے لوگ کار فرما تھے جنہوں نے عمران خان کو اس پوائنٹ آف نو ریٹرن تک لائے؟ عمران خان تنہا تھے یا ان کے ارد گرد کوئی لوگ تھے؟ نام لینے کا وقت ہے، جب آرمی ایکٹ کے تحت کارروائی کرنے کا مطالبہ کریں تو ان کے نام کیا ہیں؟ دیکھیں، آپ مجھ سے بہت اچھی طرح جانتے ہیں، ان بغیرتوں کا نام لینے کی مجھے ضرورت نہیں ہے، وہ آہستہ آہستہ سارے بغیرت آنا شروع ہو گئے ہیں۔ ابھی تو گٹر کے کیڑے اور کیڑے آئے ہیں، ابھی آپ
सांप भी उन बेगैरतों में, सांपों को भी देखेंगे, उन बेगैरतों में उम्र दराज लोग भी देखेंगे जिनको बीमारियां हैं। साबिक जिनको वफाकी हमें- वजीर फैसल वाडा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। तर्जुमान सिंध हुकूमत बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब ने मेयर कराची जियाला होने का दावा कर दिया। DMC साउथ में ग्राउंड के इफ्तिताह के दौरान मुर्तज़ा वहाब का कहना था कि सेहतमंद मुआशरे के लिए खेलों की सरगर्मियाँ बहुत ज़रूरी हैं। मज़ीद उन्होंने क्या कहा जानेंगे अक्सर शाहिद से। जी बिल्कुल, जैसा कि शहर अकायद में जो है वो बच्चों के खेलने कूदने की जगहें जो है वो कम है। ऐसे में जो है वो पीपल्स पार्टी की जानिब से जो है वो शहर अकायद के मुख्तलिफ इलाकों में जो है बच्चों के लिए मुख्तलिफ फैसिलिटीज़ और पार्क और ग्राउंड का जो है वो इंतज़ाम किया जा रहा है। मैं इस वक्त मौजूद हूँ कराची DMC साउथ के ग्राउंड में, जहाँ जो है आज इफ्तिताही तकरीब हुई है प्ले ग्राउंड की। मेरे साथ इस वक्त जो है बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब मौजूद है, उनसे हम जानेंगे। सर, आप मुझे बताइएगा कि जैसे कि पीपल्स पार्टी ने कराची में बढ़तरी हासिल की है बलदियाती इंतखाबात में, तो आप कब तक पीपल्स पार्टी जो है वो अपना मेयर अनाउंस करने वाली है? जैसे इंशाल्लाह मेयर का शेड्यूल अनाउंस होगा, उसके बाद मेयर का इलेक्शन होगा और इंशाल्लाह कोई जियाला जो है इलेक्ट होके कराची का मेयर बनेगा। और जो ये तरक्की का सिलसिला बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के विजन के मुताबिक इस शहर कराची में स्टार्ट हुआ है, ये इसी तरीके से जारी और सारी रहेगा। सर, आपको क्या लगता है ये कराची के कौन से मसाइल हैं जो पहले हल होने चाहिए? देखिए, उसका अंदिया तो बिलावल साहब ने खुद जो पिछले दिनों टावर पे उन्होंने तकरीर की थी उसमें बात की, जिसमें पानी है, सेवरेज है, ट्रांसपोर्ट है, ओवरऑल इंफ्रास्ट्रक्चर है। यूथ को मोबिलाइज करने के लिए मैं समझता हूँ इनिशिएटिव्स लेने की ज़रूरत है। ये तमाम चीज़ें और इंशाल्लाह हुकूमत काम कर रही है इसके ऊपर और करती रहेगी। सर, अगर आप मुंतखब होते हैं मेयर कराची के, तो आप क्या काम सबसे पहले करेंगे? देखिए, अगर मुझे मौका मिलता है तो बिल्कुल शहर के इंफ्रास्ट्रक्चर को भी ठीक करना है। मैं समझता हूँ पानी एक ऐसी चीज़ है जिसको प्रायोरिटाइज करने की ज़रूरत है। कोई ऐसा देरपा मंसूबा लाने की ज़रूरत है जो कि शहरियों के पानी के बुनियादी मसले को हल करे। जी बिल्कुल, यकीन आपने सुना कि इनका कहना है कि अगर ये मुंतखब हुए, इनको ये मौका मिला, और साथ ही ये उम्मीद रखते हैं कि इंशाल्लाह बहुत ही जल्द जो है वो जियाला कोई जो है कराची का मेयर मुंतखब होगा। साथ ही जो है इफ्तिताही तकरीब में जो है मुर्तज़ा वहाब साहब ने जो है वो फुटबॉल से जो है वो लॉन्ग शॉट भी मारा और जो है वो बच्चों के लिए भी ये आगे उम्मीद रखते हैं। कहते हैं कि हम कराची के लिए कुछ ऐसा काम कर जाएं जो हमारे आगे वाली नस्लों के लिए जो है वो बेहतर हो। जी।